वेलकम बैक टू मॉर्निंग मसाला। और अताउर रहमान साहब से बात हो रही थी, कुछ अहम खबरों पर डिस्कशन चल रहा था, उनका एनालिसिस हम ले रहे थे। वजीर आजम साहब का ऐसा भी कहना है कि जी चार्टर ऑफ पाकिस्तान पर जो है बात करने को तैयार हूँ। देखिए, चार्टर ऑफ पाकिस्तान जो है ये मिसाक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के कायद मियाँ नवाज शरीफ ने पेश किया है। इससे पहले नवाज शरीफ साहब और मरहूमा बेनज़ीर भुट्टो के दरमियान आपको मालूम है कि 2006 में मिसाक जमहूरियत हुआ था और कुछ उस पर काफ़ी हद तक अमल हुआ और उसी का नतीजा है कि 18वीं तरमीम आई है और वो उन तरामीम से निजात मिल गई है जो कि डिक्टेटर ने मुसल्लत की थी। लेकिन इसके बावजूद कुछ लोगों को शिकायत है कि मिसाक जमहूरियत पर पूरी तरह अमल नहीं हुआ। अगर होता तो आज के हालात बहुत बेहतर हो। खैर, वो ज़माना तो गुज़र गया और शायद मरहूमा बेनज़ीर भुट्टो ज़िंदा होती तो मिसाक जमहूरियत पर ज़्यादा अच्छा अमल होता। तो इस तनाज़र में अब नवाज शरीफ ने मिसाक पाकिस्तान का जो तसव्वुर पेश किया है और ये 25 साल के लिए है और इसमें यह कहा है कि जितने स्टेक होल्डर्स हैं, जिनमें सियासतदान भी हैं, जिनमें अदलिया भी है, जिनमें फ़ौज भी है, जिनमें दूसरे माशरे के वो तबके हैं जिनके हाथ में बाग दौड़ है, ज़माम कार है, वो सारे जमा हो जाएं और एक बड़े मुआहदे पर दस्तखत करें। और उसकी सबसे अहम शिक यह है कि आइन की खिलाफ वर्जी नहीं हो आइंदा से। और चूँकि फ़ौजी हुक्मरानों से शिकायत रही है और उन्होंने आइन को तोड़ा भी है, लिहाजा नवाज शरीफ की तजवीज़ ये है कि उनको भी मुआहदे में शामिल किया जाए और 25 साल तक उनसे भी ज़मानत हासिल की जाए कि कोई फ़ौजी सरबराह जो है आइंदा जो है वो अपनी हदूद से बाहर नहीं निकलेगा। इसी तरह अदलिया को कि अदलिया भी अपने दायरे में काम करेगी, आज़ादी से रहेगी, लेकिन तमाम इदारे अपने अपने दायरे में काम करेंगे और इस तरह कौम एक मिसाक पर मुत्तफ़िक हो जाएगी। तो ये एक तजवीज़ है और वज़ीर आज़म ने कहा कि मैं इस पर बात करने के लिए तैयार हूँ। ये मेरा ख्याल है उन्होंने मुस्बत बात की है और उन्होंने कहा है कि अगरचे नवाज शरीफ ने इसमें फ़ौज को किरदार दिया है तो नून लीग वालों का ये कहना है कि जो किरदार हमने जिक्र किया है वो इस बात का दिया है कि फ़ौज से गारंटी हासिल की जाएगी कि वो आइन को नहीं तोड़ेगी और हुकूमत पर कब्ज़ा नहीं करेगी और सरहदों की हिफाजत के ज़िम्मेदारी तक अपने आप को महदूद रखेगी। तो अगर ये है तो मैं समझता हूँ इस पर गुफ्तगू हो और फिर वज़ीर आज़म और नवाज शरीफ के दरमियान गुफ्तगू के बाद बाकी सियासी जमातों को भी एतमाद में लिया जाए, जो मुल्क की अहम सियासी जमातें हैं जिनकी पार्लियामेंट के अंदर नुमाइंदगी है या बाहर असर व रसूख रखती हैं, तो कौम को एक मिसाक या बड़े मुआहदे पर मुत्तफ़िक किया जा सकता है। वज़ीर आज़म ने कह दिया कि मैं बात करने के लिए तैयार हूँ। अब नवाज शरीफ साहब को भी आगे आना चाहिए और वज़ीर आज़म और उनके दरमियान मुज़ाकरात का अमल शुरू होना चाहिए ताकि ये फिर आगे की तरफ बात चले। बिल्कुल, यहाँ पर हमें कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन है हमारे साथ? इनामुल्लाह लकी मरवत से। जी, कैसे मिजाज है आपके? मैडम ठीक ठाक है, अल्लाह ताला का फजल करम है। मैं गुजारिश ये करना चाहता हूँ कि ये जो स्टेट या रियासत का जो कंसेप्ट है, इसका बुनियादी मकसद तो ये है कि उस स्टेट में जो रहने वाले लोग होते हैं, जो सिटीजन होते हैं, उनकी फलाह बहबूद के लिए होती है रियासत। अगर किसी रियासत में ऐसी हुकूमत हो जो अपने शहरियों को फंडामेंटल राइट्स नहीं दे सकती, बाकी चीजें तो छोड़ दें, वो रोटी कपड़ा मकान के लिए तरस रहे हों, उनको इंसाफ न मिले, उनको अपने हुकूक न मिले, तो अगर इस निज़ाम का नाम जमहूरियत है तो इस जमहूरियत का क्या फायदा? या जो हुकूमत होती है उसको आईन, कानून या अखलाक ये इजाजत देता है कि वो अवाम पर, इस मुल्क पर हुकूमत करें। सही, ठीक, बहुत खूबसूरत बात की आपने, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। देखिए, अवाम तो ये कह रहे हैं ना, जो फंडामेंटल अवाम के जज्बात और एहसासात आप देखें। लकी मरवत से हमारे इस मोहतरम नाज़र ने कहा है कि रियासत अपना मकसद खो देती है अगर आम आदमी को वो रोटी कपड़ा और मकान और उसके बुनियादी हकूक़ फराहम नहीं कर सकती। और उनका कहना है कि ऐसी जमहूरियत का क्या फ़ायदा जो अपने मकासद को
حاصل نہیں کر سکتی، کیونکہ جمہوریت کا تو مطلب یہ ہے عوام کی حکومت، عوام کے ذریعے اور عوام کے لیے۔ صحیح، بالکل۔ تو اگر وہ حکومت عوام کے لیے نہیں کام کرتی بلکہ ایک مخصوص اشرافیہ یا حکمران طبقے کی ہی مفادات کی حفاظت کرتی ہے تو ایسا کوئی فائدہ نہیں۔ میں اپنے اس دوست کو توجہ دلانا چاہوں گا کہ جمہوریت کا متبادل ہمارے ہاں فوجی آمریتیں رہی ہیں، اور فوجی آمریتوں نے تو عوام کے حقوق کو بالکل ہی نسین مسیح کر کے رکھ دیا تھا۔ لہٰذا ہمیں جمہوری عمل کو موقع دینا چاہیے کہ وہ آگے بڑھے۔ اس وقت جو حکمران آئے ہیں فوجی آمریت کے فوراً بعد، وہ اگر غیر معیاری ہیں، لیکن اگر یہ آئینی اور جمہوری عمل چلتا رہا اور انتخابات ہوتے رہے، جیسا کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے، تو اس بٹی سے کندن ہو کر انشاءاللہ بہتر قیادت سامنے آئے گی۔ دوسرے ملکوں کے تجربات نے ہمیں یہی بتایا ہے۔ امریکہ میں 1779 میں آئین نافذ کیا گیا تھا، اور امریکہ کے پچھلے تقریباً 200-250 سال کے تجربے سے نکل کر امریکہ آج واحد سپر طاقت کے اس پر پہنچا ہے۔ ہم بھی تبدیلی جو ہے وہ متوقع ہے۔ اور آپ دیکھیے کہ بھارت میں، انگلینڈ میں جو کہ پارلیمنٹ کی ماں سمجھا جاتا ہے، پارلیمنٹری جمہوریت کی، وہاں سے تحریری آئین ہی نہیں ہے، روایات ہیں، کنونشنز ہیں، لیکن ان کی اتنی پابندی کی جاتی ہے کہ انہوں نے پوری دنیا کو پارلیمانی جمہوریت سکھائی ہے۔ تو ہمارے ہمسایہ ملک بھارت میں بھی آج ابھی آپ کی ہیڈ لائنز میں یہ بات شامل ہے کہ بھارت دنیا کے 10 خوشحال ملکوں میں شامل ہونا چاہتا ہے، بالکل، اور پاکستان کا 100واں نمبر چلا گیا، اور پاکستان کا 109واں نمبر ہے، 110 ممالک کی فہرست ہے۔ اس پر ہم بات کرتے ہیں، یہاں پر ہمیں کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی، میں یہ جو کل وزیر اعظم صاحب کا بیان ہے اس سلسلے میں یہ عرض کروں گا، یہ دیکھیے ابھی نواز شریف نے انہیں فلڈ کمیشن کے لیے کہا، یہ بیک آؤٹ کر گئے۔ یہ ایک نواز شریف کے اوپر یہ ایک فکس ٹریپ ہے، کیونکہ وہ مفاہمتی ٹریپ جو ہے نا وہ اس میں 2.5-3 سال سے ہیں، جس سے ملک کی حالت کا جو ہے اس دگرگوں پوزیشن پہ پہنچ گئی ہے۔ وہ پھر سے انہیں اس جال میں پھنسانا چاہتے ہیں کہ 25 سال یہ حکومت کرتے رہے۔ نواز شریف صاحب ہر وقت مفاہمتی جال جو ہے ان کے جالوں میں پھنستے رہے اور ملک کے غریب جو ہے وہ مرتے رہے۔ یہ صرف جال انہوں نے پھینکا اور نواز شریف صاحب کو لوگوں سے دور کرنے کے لیے۔ شکریہ جی، بہت شکریہ۔ ٹائم بالکل ہمارے پاس مختصر سا ہے، چھوٹی سی بات آپ اس پہ اپنا انالیسس دیں جنہوں نے بات کی ہے۔ جی، ان کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف صاحب نے 15 اگست کو جب فلڈ آیا ہوا تھا اور پورا ملک ڈوبتا ہوا، 2 کروڑ انسان متاثر ہوئے تھے تاریخ کا، تو اس وقت یہ تجویز وزیر اعظم کے پاس خود جا کر ان سے وقت لے کر انہیں پیش کی تھی کہ یہ جو فلڈ کا ہے اور اس کا ہے، ہم مل کر لوگوں کے پاس جائیں اور اپنے اندرونی وسائل سے ہم کو جمع کریں، کسی کے پاس جا کے مدد بھیک نہ مانگنے جائیں، اور اندرونی وسائل کو بروئے کار لا کر مرکزی حکومت کے، صوبائی حکومتوں کے، پاکستان کے کھاتے پیتے اہل ثروت لوگوں سے لیں، یہ سارے وسائل جمع کر کے پھر ایک غیر جانبدار کمیشن کی نگرانی میں ان کو صرف کریں اور متاثرین کی بہبود کا کام کریں، اس کا بہتر نتیجہ۔ وزیر اعظم نے اس پر فوراً اتفاق کر لیا اور فوراً پریس کانفرنس بھی نواز شریف کے ساتھ منعقد کی، لیکن بعد میں پتہ نہیں کیا